अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज पाक ट्रैवल टीवी आपको यूके के एक शहर बर्मिंघम की एक सड़क से मुतारिफ़ करा रहा है जिसका नाम है सोहो रोड। ये सड़क हॉकले से वेस्ट ब्रॉमिच तक फैली हुई है। दिलचस्प बात यह है कि चंद सड़कों में से ख़ास ग्रुप के लोग ज़्यादा तादाद में नज़र आते हैं। ये राइट पे जो आप देख रहे हैं ये एक गुरुद्वारा है जो सिखों की इबादत गाह है और काफ़ी बड़ा है अपने साइज़ में। इस तरह के इस सड़क में दो मौजूद हैं क्योंकि सिखों का काफ़ी यहाँ पे ज़ोर है। और आसपास जो दुकानें आपको नज़र आएंगी वो ज़्यादातर सिख बरादरी की हैं, जिसमें लकड़ी की टाल मौजूद है, DIY की चीज़ें हैं वगैरह वगैरह। जो राइट हैंड पे दुकानें शायद आपको नज़र आएंगी थोड़ी देर के बाद, जहाँ ये लाल गाड़ी खड़ी हुई है इसके आसपास देखेंगे आप, ये सारी दुकानें सिख हजरात की हैं। और लेफ्ट जो बिल्डिंग आपको नज़र आ रही है ये एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज की बिल्डिंग है काफ़ी बड़ी, और ये उसके बराबर के अंदर एक और गवर्नमेंट का दफ्तर है। ये सड़क तकरीबन 2 मील लंबी है और इसमें आपको कई चीज़ें ख़ास नज़र आएंगी। मिसाल के तौर पे अब जो हम नेक्स्ट ट्रैफिक लाइट के पास पहुँचेंगे वो कहलाता है एक ऑलमोस्ट सोमाली एंड, जहाँ पे कि सोमालिया के हज़रात ज़्यादा क़याम पज़ीर हैं। तो यहाँ पे खाने की दुकानों में आपको नज़र आएगा कि ज़्यादातर अफ्रीकन दुकानें हैं, और जो बाल बनाने की दुकानें हैं और जिसको ब्यूटी पार्लर भी कहा जाता है वो भी उन्हीं लोगों के ख़ास तौर पर हैं। तो ये दुकानें आपको नज़र आएंगी यहाँ पे। उसमें फर्नीचर की दुकानें भी शामिल हैं जो ख़ास तौर पे इन लोगों के हाथ में है। और उससे ज़्यादा जो अच्छी बात नज़र आएगी आपको ये कि खाने पीने के जो सामान है, जो ग्रोसरी शॉप्स हैं, उसमें भी उन्हीं का रंग ज़्यादा नज़र आता है। अब ज़रा सा आगे चलेंगे तो यहाँ पे उनकी एक मस्जिद भी है, और ये एक बड़ी उम्दा बात है कि जो मस्जिद सोमालियों के कंट्रोल्स में है वो नंबर 1 तो ये कि 24 आवर्स खुली हुई है। उसमें कोई ख़ास आपको डेकोरेशन की चीज़ें नज़र नहीं आएंगी, एक्सपेंसिव लाइटें लगी हुई वगैरह वगैरह। हाँ, सफाई का इंतज़ाम पूरा है, नमाज की जगह है, वज़ू करने का तरीका बहुत अच्छा है, और सबसे बड़ी बात यह है कि 24 आवर्स ओपन। जो लोग 24 घंटे काम करते हैं, मिसाल के तौर पे टैक्सी ड्राइवर हजरात हैं, बस ड्राइवर हजरात हैं, उनके लिए आसानी है। किसी वक्त भी उस सड़क पे हैं, जब नमाज के वक्त हुआ या ना हुआ, उनको दिल चाहा सस्ताने को या बाथरूम यूज़ करने को, तो वो मस्जिद में जाकर मस्जिद को इस्तेमाल कर सकते हैं बड़े इत्मीनान के साथ, बिला तकल्लुफ़। गर्म पानी का इंतज़ाम भी है, वज़ू करने का, मुँह हाथ धोने का वगैरह वगैरह। इस तरह से ये हमसे नंबर ले गए हैं। हमारी मस्जिदें जो हैं अक्सर उसमें नमाज के फ़ौरन बाद ताला डाल दिया जाता है ताकि कोई यूज़ ना कर ले उसको। और लोग कहते ही हैं कि भाई हम तो डैमेज बचाना चाहते हैं, कोई आके तोड़ जाएगा मस्जिद को। अरे भाई क्यों तोड़ेगा? अगर सोमालियों की मस्जिद नहीं तोड़ रहा है तो आपकी मस्जिद क्यों तोड़ेगा कोई आदमी? बहरहाल ये उनका अपना मसला है। अब ज़रा आगे चलते हैं तो यहाँ पे कैरेबियन इलाका शुरू हो जाता है, जहाँ पे कैरेबियन के लोगों की बहुतात है। अक्सर लोग आपको यहाँ पे चलते फिरते नज़र आएंगे, उसमें मिक्स मिलेंगे थोड़े से, चूँकि इलाका ज़रा देर पहले सोमाली का था, उससे पहले सिख बिरादरी का था, तो लिहाजा यहाँ पे मिक्स आपको ज़्यादा मिलेंगे। खाने पीने की जो दुकानें हैं उसमें आपको कैरेबियन अंदाज़ ज़्यादा नज़र आएगा। और कैरेबियन अंदाज़ में एक ख़ास बात यह है कि उनके यहाँ ब्यूटी की दुकानें, जिसके शायद मैं लिखा पाऊँ आपको, यहाँ पे सेंटर में जो नज़र आ रही दुकान आपको, इसका नाम है ब्यूटी क्वींस कॉस्मेटिक्स। ये दुकान की ख़ास दुकान है जो इनके इलाके में हमेशा पाई जाएगी, और ये बहुत ही लार्ज साइज़ की होती है। और इसमें सारा सामान जो है ख़ास तौर पे मर्द हजरात के लिए जो उनकी शेविंग का बंदोबस्त होता है, जो कि हमारी तरफ से ये लोग ब्लेड इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं अपने खाल के ऊपर, इनको पाउडर और पेस्ट लगाकर शेविंग करनी होती है, तो वो इन्हीं दुकानों से दस्तयाब होती है। अमूमन केमिस्ट लोग ये चीज़ें नहीं रखते हैं। आगे चलते हैं तो यहाँ पे बांग्लादेशी सिस्टम शुरू हो जाता है। अब कुछ देर के बाद बांग्लादेशी दुकानों की बहुतात हो जाएगी, जिसमें ज़्यादातर रेस्टोरेंट का सामान बिकने वाला और खाने पीने की चीज़ें जो उनकी ख़ास होती है, ख़ास तौर पे मछली की दुकानें, लार्ज शॉप्स, जिसमें एक वैरायटी ऑफ फिश मिलेगी आपको। 100-150 मुख्तलिफ़ किस्म की मछलियाँ दस्तयाब हैं। और अच्छी बात यह है कि
اس سڑک میں اگر آپ جا کے شاپنگ کریں گے تو آپ کو بہت ہی مناسب دام میں چیزیں مل جائیں گی، اتنی مہنگی نظر نہیں آئیں گی آپ کو چیزیں، یہ اس میں خاص بات ہے۔ اب یہ ہم اس وقت جو گزر رہے ہیں یہ بنگالی اینڈ کہلاتا ہے، تو یہاں پہ بنگلہ دیشی لوگوں کی زیادہ دکانیں ملیں گی آپ کو، بمیں ایک بینک کے اور جو مزید دکانیں خاص طور پہ فیشن کی اور لیڈیز کپڑوں کی وغیرہ۔ اب ذرا سا آگے چلیں گے تو پھر وہاں پہ جو یہ نئی پود آئی ہے یو کے میں ایسٹرن کمیونٹی کی، خاص طور پہ رومانیہ، لیتھوینیا، پولینڈ سے لوگ، ان کی دکانیں بہت کم تعداد میں ہیں لیکن وہ بھی موجود ہیں یہاں پہ، ان کا بھی خاص اینڈ ہے، تو وہاں پہ 15-20 دکانیں ان لوگوں کی ہیں جو کہ بیچ میں مکس ہیں، کیونکہ ان کو جہاں دکان ملی انہوں نے وہاں پہ ہی اس کو ڈیرا ڈال دیا اپنا۔ لیکن مزے کی بات ہے کہ پاکستانی آپ کو ہر جگہ نظر آئیں گے، یہ ہر جگہ سے شاپنگ کر لیتے ہیں، ان کو کوئی فکر نہیں ہے کہ یہ کیریبین دکان ہے یا بنگلہ دیشیوں کی ہے یا سکھوں کی ہے۔ اب ذرا آگے نکلیں گے تو پھر اب جب یہ ہائی اسٹریٹ ختم ہو جائے گی، اب چھوٹی دکانیں ختم ہو جائیں گی تو پھر بہت بڑے بڑے ویئر ہاؤسز نظر آئیں گے، جس میں کہ زیادہ تر دکانیں DIY کی ہیں، جہاں آپ اوزار خرید سکتے ہیں مختلف قسم کے، اور گھر کی مرمت کرنے کی چیزیں یا گھر بنانے کا سامان جو ہے وہ بھی آرام سے آپ کو مل جائے گا۔ یہ ذرا آگے چلے گی گاڑی تو وہ آپ کو نظر آنے شروع ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ رائٹ میں آپ کو دکھاؤں گا، یہاں پہ مارکیٹ لگتی ہے جہاں پہ کہ لوگ اپنا سامان سستا بیچتے ہیں۔ بس کے پیچھے نظر آئے گی آپ کو خیمے لگے ہوئے ہیں، 1 2 3 پیلے رنگ کا، سفید رنگ کا، اس میں لوگ اپنے مارکیٹ کی طرح شاپنگ کرتے ہیں۔ اور یہ کرنسی ایکسچینج کی دکان ہے کافی بڑی، تو یہ یہاں پہ ہر قسم کی کرنسی لا کے آپ ایکسچینج کر سکتے ہیں، پاؤنڈ لے رہے ہیں یا پاؤنڈ کے اگینسٹ انڈیا کا پیسے لینا چاہیں پاکستان کا یا کسی اور ملک کا تو وہ لے سکتے ہیں۔ چرچ بھی ان کا، اور ایک یہ پہ آپ کو آپ کا لوکل چرچ نظر آئے گا کرسچن کا، اس کی ڈینومینیشن میں دیکھتا ہوں ذرا کون سی ہے، لکھا ہوا ہوگا اس کے اندر، یہ ہے جناب آپ کا میموریل بیپٹسٹ چرچ، چونکہ کرسچنس کے بھی سے بےتحاشا فرقے بن چکے ہیں، تو یہ بیپٹسٹ چرچ ہے میموریل۔ اب اس سڑک کا تقریباً ختم ہونے والا ہے، یہ جب بنگالی اینڈ ختم ہوگا جہاں پہ کہ سکھوں کا آپ کو گرودوارے کے نظر آ رہا ہے جھنڈا پیلے رنگ کا، اس پیلے رنگ کے جھنڈے کے پیچھے ایک گرودوارا ہے جو کہ چھوٹے سائز کا ہے، اور اس کے بعد یہ سڑک کی ہائی اسٹریٹ ہو جاتی ہے ختم، اور اب سے ہو جائیں گے بڑے بڑے ویئر ہاؤسز۔ چلیں اب بتائیے گا یہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ، آپ کے لیے کوئی نئی ویڈیو لے کر انشاءاللہ۔ کمنٹ میں لکھیے گا کہ آپ کو یہ کیسی لگی اور اس میں آپ کیا دیکھنا چاہیں گے مزید معلوماتی طور پہ، تاکہ اس سے جو لوگ یہاں پہ اب آنے کا پروگرام بنا رہے ہیں ان کو کچھ مدد مل سکے۔ جو میں بتانا بھول گیا اس شاپنگ پلیس میں، وہ ایک بات یہ تھی کہ یہاں پہ کچھ لوگ جو کہ جن کے پاس تمام ڈاکیومنٹس مکمل نہیں ہوتے ہیں، وہ اپنے روزی روٹی کا کیا انتظام کرتے ہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ یہاں چونکہ دکانوں میں اسٹاف ہوتا ہے جو گھر سے آن کے صبح یہاں پہ دن بھر نوکری کرتے ہیں، ان کو لنچ پرووائڈ کرتے ہیں، وہ لوگ کھانا پکا کے لے آتے ہیں گھر سے، اور ڈبوں کے اندر، جس میں کہ ایک آدمی کا کھانا ہوتا ہے ایک ڈبے کے اندر، اور وہ کافی سستے داموں میں تقریباً 4 پاؤنڈ کے اندر ایک ڈبہ وہ دیتے ہیں، اور اس میں ان کا مینیو ہوتا ہے 7 دن کا، اسی دن کے حساب سے وہ کھانا بنا ہوا ہوتا ہے، اور جس نے آرڈر کرنا ہوتا ہے وہ آرڈر پہ جاتے ہیں، اور جس کو آرڈر نہیں کرنا ہوتا وہ ویسے بھی خرید لیتے ہیں۔ تو یہ ہر دکان میں چلے جاتے ہیں خاموشی کے ساتھ، چھوٹا سا ان کے پاس ٹرالی ہوتی ہے، جیسی شاپنگ بیگ لوگ پہنتے پھرتے ہیں، انہیں کوئی پہچان نہیں سکتا، پکڑ نہیں سکتا، چونکہ لگتا ہے شاپنگ کرنے نکلے ہوئے، دکان میں گھسے چپکے سے اپنا کھانا بیچا اور باہر آ گئے۔ تو یہ بھی ایک کاروبار ہے اور بہت اچھا ہے، ممکن ہے یہ کسی کے کام آ جائے، تو اس لیے میں نے ذکر کر دیا۔ تو آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا، اگر کمنٹس میں مجھے لکھیں گے کس طرح کی ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو میں کوشش کروں گا انشاءاللہ ویسے ہی پروڈیوس کروں گا آپ کے لیے۔ چلیں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔